मुझे लगता है ड्यूटी पे हैं क्लीन भाई, ड्यूटी से शायद ज्वाइन Praise the कर रहे हैं। Lord. Praise the Lord. खुदावंद आपके साथ हो जितने बहन भाई, मैं कुछ नाम नए भी देख रहा हूँ। खुदावंद आप सबके साथ हो, वेलकम यू ऑल। और खुदावंद आज के कलाम के वसीला से हम सबको कसरत से बरकत दे। मेरे साथ निकालिए गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू चैप्टर नंबर 10 और उसकी 16वीं आयत से लेकर उसकी 22वीं आयत तक, बल्कि 23वीं आयत भी साथ पढ़ेंगे। प्रेज द लॉर्ड। वहां पर लिखा है, देखो मैं तुमको भेजता हूं गोया भेड़ों को भेड़ियों के दरमियान बीच में। बस सांपों की मानद होशियार और कबूतरों की मानद बेआजार बनो, मगर आदमियों से खबरदार रहो, क्योंकि वो तुमको अदालतों के हवाला करेंगे। What you need to do, be watchful, okay? Be wise. आदमियों से खबरदार रहो, मोहतात रहो, क्योंकि वो तुमको अदालतों के हवाले करेंगे और अपने इबादत खानों में तुमको कोड़े मारेंगे। किन के इबादत खानों में? अपने इबादत खानों में। वो जो तुम्हारे मुखालफत करेंगे वो तुम्हें घसीटेंगे और अपने इबादत खानों में तुमको कोड़े मारेंगे, और तुम मेरे सबब से हाकिमों और बादशाहों के सामने हाजिर किए जाओगे। अथॉरिटीज के सामने तुम जो है वो पेश किए जाओगे, ताकि उनके और गैर कौमों के लिए गवाही बनो। अब जब तुम्हें सजा देने के लिए, जलील करने के लिए, जदोकोब करने के लिए, टॉर्चर करने के लिए, जब तुम्हारे इर्द गिर्द लोग जमा होंगे, तुम पर आवाजें कसेंगे, अदालत करेंगे, तुम्हें बुरा भला कहेंगे, तो ये बात उनके लिए गवाही बन जाएगी, क्योंकि तुम मेरे गवाह के तौर पर उनके दरमियान सताए जाओगे। लेकिन जब वो तुमको पकड़वाएं तो फिक्र ना करना कि हम किस तरह कहें या क्या कहें। What to say and how to explain. Do not worry what to say and how to say. क्योंकि जो कुछ कहना होगा उसी घड़ी तुमको बताया जाएगा, तुम्हारे मुंह में डाला जाएगा। तुम्हारा ज़हन जो है उन चीजों को ग्रास्प करेगा, क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं बल्कि तुम्हारे बाप का रूह है। तुम मेरे उनके दरमियान गवाह बनोगे और मेरा रूह तुम्हारे वसीला से बात करेगा। जो तुम में बोलता है ये वो रूह है जो तुम में बोलता है। भाई को भाई कत्ल के लिए हवाला करेगा और बेटे को बाप, और बेटे अपने माँ बाप के बरखिलाफ खड़े होकर उनको मरवा डालेंगे। ये एक्सट्रीम है टॉर्चर की या इज़हार सानी की, और हम आज जो बात करेंगे वो करेंगे भी हम इज़हार सानी पे। और मेरे नाम के बायस से सब लोग तुमसे अदावत रखेंगे। परसिक्यूशन का, इज़हार सानी का, टॉर्चर का जो सबसे मेन वजह है, जो बोन ऑफ कंटेंशन है, वो मेरा नाम होगा। क्यों? क्योंकि तुम मुझ पर बिलीव करोगे और दुनिया की शक्ल में फिट ना होने की वजह से, दुनिया के हम शक्ल ना होने की वजह से उनके दरमियान तुम एलियंस होगे, बेगाना नजर आओगे, डिफरेंट होगे। तुम्हारी शक्ल खुदा के बेटे यीशु मसीह नासरी की होगी, क्योंकि दुनिया की शक्ल जो है
वो आंखों की ख्वाहिश, जिस्म की ख्वाहिश और जिंदगी की शेखी के जैसी है। पर जिनके अंदर ना आंखों की ख्वाहिश, ना जिस्म की ख्वाहिश, ना ही जिंदगी की शेखी होगी, वो दुनिया के हम शक्ल नहीं होंगे, वो खुदा के बेटे के हम शक्ल होंगे। और जितने खुदा के बेटे के हम शक्ल होंगे वो सब सताए जाएंगे। लिखा है, फिर बढ़ता हूं, और मेरे नाम के बायस से सब लोग तुमसे अदावत रखेंगे, मगर जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा वही निजात पाएगा। अगली बात, लेकिन जब तुमको एक शहर में सताएं तो दूसरे को भाग जाओ। जब एक शहर में तुम्हें लोग पसंद ना करें, तुम्हें सताएं, तुम्हें टॉर्चर करें, तो दूसरे को चले जाओ। और ये बात सिर्फ शहर तक नहीं है, ये नेबरहुड तक नहीं है। अगर एक मुल्क में तुम्हें सताया जाए तो तुम दूसरे को चले जाओ, अगर जा सकते हो तो। क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूं कि तुम इसराइल के सब शहरों में न फिर चुकोगे कि इब्ने आदम आ जाएगा। आज हम जो बात करेंगे वो परसिक्यूशन पे करेंगे, इज़हार सानी पे करेंगे कि इज़हार सानी का जो फेस माजी में था वो कैसा था, इज़हार सानी का जो फेस आने वाला है दिनों में है वो कैसा होने वाला है, और इज़हार सानी का या परसिक्यूशन का या टॉर्चर का जो फेस आज है वो कैसा है। इज़हार सानी कहते किसको है? क्या किसी शख्स का एक दफा मसीह के नाम पर एक थप्पड़ खाना इज़हार सानी में आता है? नहीं, ऐसा नहीं होता। परसिस्टेंट अनॉयंस या harassment, torture based on what? Race, religion, social group, caste, color, creed, या फिर बैकग्राउंड की बेस पर जो कुछ जो है वो टॉर्चर होता है उसे इज़हार सानी का नाम दिया जाता है। मुसलसल लगातार साल हर साल तक हुकूमतें भी टॉर्चर करती हैं अजीब अजीब कवानीन बनाकर, ठीक है। एक आम सी एग्जांपल है, आज तक जो सिख कम्युनिटी है वो अर्ली 80s के होने वाले जो हादसात थे, जो इंसिडेंट हुआ था जब इंदिरा गांधी को मारा गया था, उसकी हीट को पूरी सिख कम्युनिटी ने या नेशन ने उसको महसूस किया था। उसकी वजह क्या थी? क्योंकि मेजॉरिटी पॉपुलेशन जो थी उन्होंने क्रैक डाउन किया कि सिख कम्युनिटी को टॉर्चर किया जाए। कवानीन भी बनाए गए, ऑर्डिनेंसेस पास किए गए, और बहुत सारे लोगों को खुफिया तौर पर हुकूमतों को, अथॉरिटीज को जो है वो इस्तेमाल किया गया कि अगर वो सिख कम्युनिटी के किसी भी शख्स के खिलाफ, खास तौर पर नौजवानों के खिलाफ जब क्रैकडाउन करेंगे, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं किया जाएगा। जाहिरन हो या पोशीदा हो, हिडन हो, ये सारी बातें जो हैं वो टॉर्चर में आती है। इज़हार सानी जो है जिस्मानी भी होती है, जिस्म पर चोट लगने से भी इज़हार सानी होती है। लोग आपको जो है वो जख्मी कर सकते हैं, बार बार कोशिश करेंगे। इज़हार सानी जो है वो जज्बाती और नफ्सियाती भी होती है, आपकी फीलिंग्स हर्ट होती हैं, आपकी जो साइकोलॉजी है उस पर हमला आवर हुआ जा सकता है। और तीसरी बात जो है वो ये है, रूहानी तौर पर भी आपको जो है वो बहुत सारी चीजों का सामना करना पड़ सकता है। बहुत सारी बदबलाएं जो हैं वो आपके खिलाफ इस्तेमाल की जा सकती हैं। अब इज़हार सानी एक अकेले शख्स को या एक खानदान को भी उसका सामना करना पड़ सकता है, और इज़हार सानी जो है इसको कम्युनिटी लेवल पर या फिर नेशनल लेवल पर भी इसका जो है वो इतलाक होता है, इसकी एप्लीकेशन होती है। जब हुकूमतें तंग करती हैं, पूरी नेशन उसका शिकार होती है। ये एक नेशनल सिनेरियो है, ये एक कॉम्प्लेक्स सिनेरियो है जिसको इज़हार सानी के मानों में इस्तेमाल किया जाता है। या मास परसिक्यूशन है जिसमें जत्थों के जत्थे और
آپ کے ڈسٹرکٹس جو ہے بہت سارے ڈسٹرکٹ شامل ہو سکتے ہیں. تو اس قسم کی جو ہے وہ کمیونل لیول یا پھر جو ہے وہ نیشنل لیول پر اظہار ثانی جو ہے اس میں شامل ہے. اس کے ایگزامپلس جو ہیں وہ اگر آپ انڈیویجول لیول پر دیکھیں, کبھی کبھی اظہار ثانی کے جو ہے وہ اور بھی لوگ طریقے استعمال کرتے ہیں. آپ کی پراپرٹی پر قبضہ کر لیں گے اور آپ کی جو نیشنل آئیڈینٹی ہے اس کو خیال میں رکھ کر یا آپ کی ریلیجس آئیڈینٹی کی وجہ سے آپ کی زمین پر قبضہ کیا جاتا ہے اور پھر آپ کو تنگ کیا جاتا ہے اور کمپلین کی صورت میں آپ کی کوئی سنوائی نہیں ہوتی. یہ بھی فارم آف ٹارچر ہے کیونکہ آپ مختلف ہیں, آپ ایک ڈفرنٹ فیتھ سے تعلق رکھتے ہیں, ایک ڈفرنٹ ریلیجن سے تعلق رکھتے ہیں, آپ کا تعلق جو ہے اس میجورٹی پاپولیشن سے نہیں ہے جو آپ کے خلاف اٹھی ہے. آپ کی پراپرٹی کو کنفسکیشن کر کے یا اس کی کنفسکیشن کے بعد یا پراپرٹی ڈیمیج کر کے آپ کے ہاسپٹل اور سکول پر حملہ کر کے جو ہے اس قسم کی باتیں جو ہیں وہ ٹارچر میں اور پرسیکیوشن میں آتی ہیں. ہیٹریڈ, اریسٹ, imprisonment, beating, torture, murder, executions, یہ سارے جو الفاظ ہیں, ورڈز ہیں, جہاں جہاں بھی ان ساری چیزوں کا استعمال ہوتا ہے لوگ اس کو جو ہے وہ میٹیریلائز کرتے ہیں, ایکٹ کرتے ہیں اس کے مطابق کسی بھی ایک شخص کے لیے یا پھر ایک سے بڑے جو ہے وہ گروپ یا خاندانوں کے لیے. یہ ٹارچر میں اور پرسیکیوشن میں آتا ہے. آپ کو پتہ ہے 1914 to 18 پہلی جنگ عظیم ہوئی, فرسٹ ورلڈ وار ہوئی. سیکنڈ جو ہے 1939 to 1946 ہوئی اور 45 تک ہوئی. اس کے بعد یونائٹڈ نیشنز جو ہیں وہ یونائٹڈ ہوئیں اور انہوں نے ایک پلیٹ فارم بنایا اور 1947 میں جنیوا میں یہ ساری قومیں اکٹھی ہوئیں, ان کے ریپرزینٹیٹیوز اکٹھے ہوئے. انہوں نے وہاں پر جو ہے وہ ایک قرارداد لکھی, ایک ریزولوشن پاس کیا جس کو آج ہم جنیوا کنونشن اگینسٹ ٹارچر کے نام سے ہم جانتے ہیں. وہاں پر ایک قرارداد جو ہے وہ منظور ہوئی کہ کسی شخص کو ریس, ریلیجن, کلر, کاسٹ, کریڈ, سوشل گروپ کی بیس پر جو ہے وہ پرسیکیوٹ نہیں کیا جائے گا اور نہ ہی ہونے دیا جائے گا. پھر اس کا پروٹوکول لکھا گیا 1967 میں. بہت ساری قوموں نے, بہت ساری نیشنز نے اس کو ریٹیفائی کیا. سگنیٹریز تو سارے تھے لیکن ریٹیفائر جو تھے وہ بہت کم تھے. ریٹیفائرز وہ کنٹریز ہیں جو کنونشن اگینسٹ ٹارچر میں کے زمرے میں آنے والے لوگوں کو جب وہ پناہ دیتے ہیں, ان کو اپنی نیشنلٹی دیتے ہیں, ان کو ایکول رائٹس دیتے ہیں, یہ ریٹیفائرز ہیں. سگنیٹریز تو سارے ہیں, عرب کنٹریز بھی ہیں, باقی کے سارے مسلم کنٹریز بھی ہیں, کچھ جو ہے کمیونسٹ کنٹریز بھی ہیں, لیکن سارے ریٹیفائرز نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں ہاں جی یہ اچھی بات ہے, اس پر کام ہونا چاہیے, لیکن ہمارے ملک میں نہیں ہونا چاہیے. ہم کسی کو پناہ نہیں دے سکتے, ہم کسی کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے, ہم کسی شخص کو جس کو دنیا ستاتی ہے, کسی بھی وجہ سے ستاتی ہے, ہم اسے اپنی سرزمین میں جگہ نہیں دے سکتے. ہم ساتھ ہیں باقی قوموں کے جو ایسا کرتی ہیں, پر ہم اپنی سرزمین پر اس سے پریکٹیکلی جو ہے وہ ہونے نہیں دیں گے, باقی ہم آپ کے ساتھ ہیں. یہ وہ ہیں جو سگنیٹریز ہیں. لیکن کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا دل, ہمارے وسائل, ہماری زمین کافی وسیع ہے, یہاں پر ایسے لوگوں کو خوش آمدید کہا جائے گا جن پر جو ہے وہ اظہار ثانی ہوتی ہے, پرسیکیوشنز ہوتی ہیں, ان کو جو ہے وہ ہم ویلکم کہیں گے, اپنی سرزمین پر ان کو بسائیں گے, ان کو ایکول رائٹس دیں گے, ان کو پروٹیکٹ کریں گے. کیونکہ بیک ہوم دیئر اوریجن آف کنٹری میں ان کی جان کو خطرہ ہے, ہم ان کے ساتھ ہیں. یہ پرسیکیوشن جو ہے اس وقت ہوئی, یہ آج بھی ہو رہی ہے. 1947 میں جو ہوا, 67 میں اس کا اپروول ہوا, آج بھی وہ ویسے کہ ویسا ہی ہو رہا ہے, مختلف شکلوں میں ہو رہا ہے. ریلیجن کے نام پہ بھی ہو رہا ہے, گھر بھی جل رہے ہیں, چرچ بلڈنگز جلائی جا رہی ہیں, خادموں کو یا
بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ برہنہ کر کے پیٹا بھی جا رہا ہے، یہ سب کچھ، ان کا مرڈر بھی کیا جا رہا ہے۔ کلام میں لکھا ہے سب سے جو بڑی وجہ ہے پرسیکیوشن کی جو کرسچنز کے لیے ہے، کس وجہ سے؟ میرے نام کے سبب سے لوگ، دنیا کی سب قومیں، سب لوگ تم سے عداوت رکھیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر جنیوا کنونشن 1947 کے تحت بہت سارے لوگ جو ہیں وہ فلی کر کے بھاگ کر جو ہے وہ محفوظ ترین ممالک کی سرزمین پر بیٹھے ہیں، پر کلام مقدس کہتا ہے جب اظہار ثانی ہوتی ہے وہ یہ نہیں دیکھتی کہ آپ کہاں بیٹھے ہیں۔ کوئی شخص کسی جگہ پر بھی کسی بھی وقت آپ کو میرے نام کے سبب سے ٹارچر کر سکتا ہے، نفسیاتی طور پر، جسمانی طور پر، روحانی طور پر، جذباتی طور پر، آپ کی فیلنگز کو ہرٹ کر کے، آپ کی پراپرٹی پر آپ کا پیسہ واپس نہ کر کے، کیونکہ آپ کرسچن ہیں، ایسا ہو سکتا ہے۔ یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ ہونا جو ہے وہ عام سی بات ہے، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جب یہ سب کچھ ہو تو تم جانو کہ میں نے تمہیں پہلے سے کہہ دیا تھا، اور تم ٹھوکر نہ کھاؤ کہ ہمیں اندھیرے میں رکھا گیا ہے، خداوند پر ہمیں غصہ آ رہا ہے، اس نے یہ کیوں نہیں بتایا تھا کہ میرے پیچھے چلنے کے سبب سے ہم ٹارچر کیے جائیں گے۔ یاد رکھیے جہاں ڈیزاسٹر آتا ہے، پریشانی آتی ہے، وہاں پر اسی ڈیزاسٹر کے پیچھے اپرچونٹیز بھی موجود ہوتی ہیں۔ جب آپ کو لوگ ستاتے ہیں اس کے پیچھے اپرچونٹیز بھی موجود ہوتی ہیں، ان پر بھی نگاہ رکھا کریں کہ اگر ہمیں ستایا جا رہا ہے تو خداوند کی کیا مرضی ہے۔ پہلی بات، ہم خدا کے گواہ ہیں، ہم اس کے ایلچی ہیں، ایمبیسیڈرز ہیں، ریپرزینٹیٹیوز ہیں قوموں کے سامنے کہ ہم خدا کے، آسمان کے خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ This is what is the first opportunity for Christians to represent Jesus Christ to the nations۔ اور دوسری بات یہ ہے، اگر آپ کو شخصی طور پر اظہار ثانی ملتی ہے اور آپ ایک شہر سے دوسرے شہر جاتے ہیں، آپ خدا کے کلام کو لے کر جاتے ہیں، آپ مسیح کے کیریکٹر کو لے کر جاتے ہیں۔ سارے شاگرد جو تھے مسیح کی آسمان پر چلے جانے کے بعد سب یروشلم میں رہنا چاہتے تھے، بڑا اچھا لگ رہا تھا ان کو، ایوری ڈے پریئر میٹنگ، ایوری ڈے کلام کا سننا، خداوند کے معجزوں کا ذکر کرنا، ہیکل میں جمع ہو کر دعا کرنا، جو ہے بہت سارے لنگڑوں کو اور بیماروں کو اچھا کرنا، ان کو سب بہت اچھا لگ رہا تھا۔ ٹائم کمز جب یہودیوں نے اور رومیوں نے مل کر کریک ڈاؤن کیا مسیحیوں کے خلاف، تو وہاں سے پھر سب، پالوس بھی بھاگے، یوحنا بھی بھاگے، ٹھیک ہے، پھر پترس بھی بھاگے، سارے شاگرد وہاں سے تتر بتر ہوئے۔ کس لیے؟ تاکہ دنیا بھر میں خدا کا کلام پھیلے۔ یروشلم سے نکل کر ایشیائی کوچک میں ترکی کی طرف گئے، روم کی طرف گئے، باقی علاقوں میں بہت سارے ایریاز میں، پھر یہ پھیلتے چلے گئے۔ جہاں اظہار ثانی ہوئی وہاں پر خدا کے کلام کو اور اس کی گواہی دینے کی اپرچونٹیز بھی موجود تھی۔ آج ویسٹرن ورلڈ میں آنے والے بہت سارے کرسچنز، بہت سارے مسیحی یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ آپ کا اپنی سرزمین کو کسی ناسازگار حالت کی وجہ سے، حالات کے بگڑ جانے کی وجہ سے اس جگہ کو چھوڑنے کا مقصد ہرگز یہ نہیں تھا کہ ہم جو ہے غیر ممالک میں آ کر، ویسٹرن ورلڈ میں آ کر صرف روٹیاں کھانا شروع کر دیں اور بھول جائیں کہ خدا کون ہے، بچے ہی پالتے رہیں اور بھول جائیں کہ خداوند کون ہے، شادیاں کر لیں اور بھول جائیں کہ خداوند کون ہے۔ اس کا مطلب کیا تھا کہ میں نے تمہیں اس سرزمین سے اس لیے نکالا تاکہ دنیا کے انتہا تک تم میرے شاگرد اور میرے گواہ بنے رہو۔ اس بات کو کوئی جو ہے وہ سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کرتا۔ سب یہی سمجھتے ہیں کہ مجھے اچھی جو ہے فائنینشیل اپرچونٹیز ہیں، سیٹسفیکشنز ہیں، اور مجھے بس یہی کرنا ہے۔ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ ہم ہر اس بات کے جواب دہ ہوں گے جس کے لیے ہم بلائے گئے ہیں۔ ہم اس لیے نہیں بلائے گئے ہیں کہ ہم آئیں اور غیر ممالک میں بیٹھ کر جو ہے
وہ صرف روٹیاں کھاتے چلے جائیں. حالات کے اگر حالات درست نہیں ہیں تو یہ مت سمجھیں کہ جی میں یہاں سے نکل کر صرف اپنے آپ کو سیٹسفائی کروں گا اور میری باڈی سیٹسفائی ہو, خدا کی ذات سیٹسفائی نہ ہو. ہر شخص جو اپنے ناطے داروں کو چھوڑتا اور کسی دوسری سرزمین میں جاتا ہے, اس پر بہت ساری ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں, وہ بہت ساری رسپانسبلٹیز کو لیے ہوئے ہوتا ہے, تاکہ غیر سرزمین پر جا کر وہ قادر مطلق کے نام کو سرفراز کرے, ممتاز کرے, اس کی گواہی دے اور اس کے لیے کھڑا رہے. کچھ ایگزامپلس جو ہیں وہ کوٹ کرنا چاہوں گا کہ جب لوگ پرسیکیوٹ ہوتے ہیں تو وہ کیسے بیہیو کرتے ہیں. ہم کسی شخص کو حکومت کے خلاف گندی زبان استعمال کرنے سے کبھی اس کے حالات جو ہے وہ سنبھلیں گے نہیں. سوشل میڈیا پر جو ہے جتنی آپ کڑواہٹ اور بٹرنس نکال سکتے ہیں آپ نکال لیجئے, کوئی کسی کا بھلا نہیں ہوگا. آپ چیٹ باکسز میں گالیاں لکھ کر لوگوں کو بھیجیے, آپ سکیچز اور جتنے مرضی خاکے بنا بنا کر ریپرزینٹ کر دیجئے, اس سے کبھی بھلا نہیں ہوگا. اظہار ثانی کا فیس اور بگڑتا چلا جائے گا. اگر کوئی چیز اظہار ثانی میں آپ کی مدد کر سکتی ہے تو وہ ہے فلپی کے قید خانہ میں جب دو لوگ جو ہے ان کی ٹانگیں اور ہاتھ دونوں جو ہے وہ زنجیروں اور کاٹھ میں جکڑے ہوئے ہیں, انہوں نے کیا کیا؟ کیا بے بس ہیں, اب آپ کر کیا سکتے ہیں؟ جب آپ کو ٹارچر کی حالت میں, اظہار ثانی کی صورت میں, پرسیکیوشن کی حالت میں ایک کام ہم بخوبی کر سکتے ہیں اور دنیا کی کوئی قوت ہمیں اس سے روک نہیں سکتی, اور وہ یہ ہے کہ فلپی کے خاندان قید خانہ میں موجود ان دو خادموں کی طرح ہم پرستش کرنا جانتے ہیں اور وہ ہم خوب کر سکتے ہیں. اور خدا اس حالت میں جب وہ اظہار ثانی میں تھے, پریشانی میں تھے, مسیح کی خاطر وہ قید خانہ میں تھے, انہوں نے مسیحی کی پرستش کی ہے. اور مسیح کی پرستش کرنے کے سبب سے لکھا ہے کہ بھونچال آ گیا, قید خانہ کی بنیادیں ہل گئیں. لا تعداد خدا کی طرف سے ان کی کمک آسمان سے آئی, ان کی مدد آسمان سے آئی. اس مدد کے سبب سے زمین تھر تھرانے لگی, بیڑیاں جو ہے وہ ٹوٹ گئیں اور ان کے پاؤں کاٹ سے جو ہے وہ آزاد ہوئے. یہاں تک کہ وہ دروغہ اپنے آپ کو قتل کرنے لگا کہ اب تک تو سارے جو ہیں دروازے کھل چکے ہیں, قیدی بھاگ چکے ہوں گے, یہاں تو کوئی رہ ہی نہیں گیا. میرے بہن اور بھائی, اگر آپ کو ستایا جائے, اگر آپ کے خلاف جو ہے وہ لوگ اٹھیں, جتھے اٹھیں, قومیں اٹھیں, آپ کے خلاف کچھ لکھا جائے, بولا جائے, کیا جائے, آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جائے, ایک بات ہم کبھی نہ بھولیں, ہم کسی کی مخالفت کر کے, کسی کا نقصان کر کے ہم اظہار ثانی کو جو ہے وہ ختم نہیں کر سکتے. خدا نے کہا تھا یہ ہوگا, یہ ہوتا رہے گا. جو آخر تک برداشت کرے گا وہ نجات پائے گا. اس نے یہ نہیں کہا تھا کہ یہ نہیں ہوگا. ایک چیز ہمیں جو ہے وہ اطمینان دے سکتی ہے, اور وہ یہ ہے کہ جب ایسا وقت آئے خداوند کی پرستش کریں, حمد کے گیت گائیں, اس کے حضور گریہ زاری کریں, تب کہیں جا کر آسمان پر, عالم بالا پر جو ہے وہ آواز سنائی دے گی, خدا کے کان تک ہماری بات پہنچے گی کہ زمین پر کوئی شخص اس حالت میں مجھے پکار رہا ہے. پطرس قید خانہ میں ہے, انہی دنوں کی بات ہے, انہی سالوں کی بات ہے, اور کلیسیا دعا کر رہی ہے. پطرس قید خانہ میں کس وجہ سے ہے؟ مسیح کی منادی کرنے کے سبب سے. اور دعا کے نتیجہ میں ایک فرشتہ آیا, اس نے اس کے پہلو میں مارا, اسے کہا پطرس اٹھ, سلاخوں سے باہر جانے کا وقت ہو گیا ہے. اور دروازے بند ہیں, قفل دروازوں پر تالا لگا ہوا ہے, پطرس غائب ہے. قید کرنے والے مشکل میں ہیں کہ یہ ہوا کیسے ہے, یہ بندہ اندر سے باہر کیسے آ گیا ہے.
मेरे अजीज बहन और भाई, इज़हार सानी में टॉर्चर किए जाने की सूरत में, परसिक्यूशन की हालत में सिर्फ दुआ, रोजा, हम्द, तारीफ, खुदा की प्रस्तश जो है, ये वो टूल्स हैं जो हमारी मदद कर सकते हैं। पटवाए जाते थे, उनको कोड़े लगवाए जाते थे, उन बेचारों को थप्पड़ मारे जाते थे, फिर छोड़ दिया जाता था, दूसरे दिन फिर वो वहीं पर जो है वो मनादी कर रहे होते थे। बार बार दुख उठाकर वो खुदावंद की खातिर जो है वो वहीं पर जो है वो मनादी करते रहे। मैं ये नहीं कहता हूं, अक्सर लोग ये कहते हैं कि जी लोग डर कर भाग जाते हैं, ऐसी बात नहीं है। कोई इनकार करके जान बचाकर भागे, ये दुरुस्त नहीं है कि मसीह की जात का इनकार कर दे और वहां से भाग ले। अगर वो अपनी जगह बदलता है, अपना शहर बदलता है, इसमें कोई मजायका नहीं है। कलाम में लिखा है कि लोग अगर तुम्हें सताएं, किसी दूसरे शहर में जाकर बस जाओ, वहां जाकर मनादी करना शुरू कर दो। जरूर है कि वहां पर रहकर जो है वो, अगर जमीन का थोड़ा सा टुकड़ा है, वहां पर रहकर तुम मार खाना चाहते हो। अगर किसी दूसरे शहर में जाओगे, खुदा वहां पर एस्टेब्लिश कर देगा। जानबूझकर किसी जगह पर इज़हार सानी का या टॉर्चर का शिकार होते रहने के लिए आप वहां पर रुके रहें, ये आपकी मर्जी है, जब तक कर खुदा आपको गाइड ना करे कि तू यहां से नहीं हिलेगा, क्योंकि मैंने ये टुकड़ा तुझे दिया है, मैं तेरे साथ हूं। खुदा उसके लिए आपको प्रोविजंस भी देगा। लेकिन अगर खुदा नहीं चाहता कि आप वहां पर रहें, आप वहां से जा भी सकते हैं। जब हम नेशनल लेवल की बात करते हैं तो वहां पर दो बड़ी एग्जांपल्स हमारे सामने आती हैं, और एक है बनी इसराइल। जब ये सब जो है वो सरजमीन पर आए, रोटी खाने के लिए आए थे बेचारे, कहत था उनकी अपनी सरजमीन में। मिस्र में आए तो वहां पर गुलाम ही बना लिए गए, उनसे ईंटें बनवाई जाती, उनसे काम करवाए जाते, शहर तामीर करवाए जाते, जबरदस्ती जो है कोई उजरत ना मिलती। उनका रोना आलम बाला पर खुदा के कान तक पहुंचा। कलाम मुकद्दस में नहीं लिखा, लेकिन हो सकता है कुछ छोटी मोटी जो है वो एजिटेशंस होती रहती हों मिस्र में, लेकिन कलाम में ये नहीं लिखा कि नेशनल लेवल पर कोई प्रोपोगेशन हुई थी और मिस्र का तख्ता उल्टने के लिए मिस्र जो है वो इसराइलियों ने कोशिश की थी। ऐसा कहीं नहीं लिखा है। जब वो बंदी थे वहां पर, अपनी मर्जी के मालिक भी नहीं थे, तो सिर्फ एक काम वो करते रहे उनमें से बतेरे, और वो ये कि खुदा के हुजूर गिरयावजारी करते रहे, रोते रहे, और उनका रोना आसमान तक पहुंचा। आज हम पाकिस्तान में या किसी भी मुल्क में हम हैं, इम्तियाजी कवानीन की 295A, B और C की हम बात करते हैं। क्यों हम पर से नहीं जा रहे हैं? क्योंकि हम चाहते नहीं। बहुतों की रोजी लगी है उसके साथ। बहुत सारे लोग जो हैं, ऐसे मामला जब होते हैं, लोगों की बस्तियां जलाई जाती हैं 295A और B और C के चक्कर में, कि बंदे पर जो है वो केस बना था, वो इस बस्ती में छुप गया जाकर, तो पूरी बस्ती जलाने की कोशिश करते हैं। क्यों? और फिर उसी पर से खादमों की लॉटरी लग जाती है, तस्वीरें खींची जाती हैं, वहां से रिपोर्ट्स जनरेट होती हैं, फिर लोगों के लिए अपील्स बनाई जाती हैं कि जी हम इनकी रेस्टोरेशन के लिए बहुत कुछ करेंगे। ऐसी पार्टीज जो हैं, ऐसी लीडिंग पार्टीज, वो कभी नहीं चाहती कि ये तलवार हमारे सर से हटे। ऐसे लोग जब दुआओं में बैठते हैं, इंटरफेथ हार्मनीज में बैठते हैं, आप क्या समझते हैं? वो चाहते हैं कि इस किस्म की तलवार यहां से हटे और उनके घर का चूल्हा ठंडा हो। जब भी कभी दुआ करते हैं, पाकिस्तान के पॉलिटिकल और रिलीजियस जो लीडरशिप है, उसको दुआ में जरूर याद रखें कि खुदावंद सिंसियर किस्म की जो है वो लीडरशिप हमें प्रोवाइड करे। ये लोग अपनी गुलामी की हालत में, परसिक्यूशन की हालत में, सताए जाने की हालत में दुआ करते रहे, और आसमान का खुदा जमीन पर उतर कर उनको छुड़ाने के लिए उनके आगे आगे चला। जब आस्तर और मर्दकी की कहानी को हम पढ़ते हैं, तो एक नेशनल लेवल पर एक बहुत बड़ी साजिश हुई, एक कॉन्स्पायरेसी जो है उसको हम देखते हैं, और वहां पर भी
मर्दकी ने और आस्तर ने हमान को गाली गलौज करने की कोशिश नहीं की, वहां पर सोशल मीडिया का इस्तेमाल नहीं किया गया। उन्होंने दुआ और रोजा से इस इज़हार सानी का सामना किया और खुदा ने उनकी दुआओं का जवाब दिया है और उसने वो कर दिया तारीख जिसको आज तक भुला ही नहीं सकी है कि मैडो पर्शियंस की किंगडम में, उनके राज में किस तरह से परसिक्यूशन की हालत में जो नेशनल लेवल पर जो ऑर्डिनेंस जारी हुआ था कि यहूदी मार दिए जाएं, उसके खिलाफ जब दुआ रोजा में ठहरने वालों की दुआओं का खुदा जवाब देता है, तो फिर खुदा जो है वो उस शहर को, उस कौम को बचा लेता है जिसके लिए दुआ रोजा किया जाता है। परसिक्यूशन शख्सी तौर पर इंडिविजुअल्स पे भी होती है और नेशनल लेवल पर भी होती है। अब इज़हार सानी खून और गोश्त से हम नहीं लड़ सकते, ना ही इज़हार सानी का सामना जो है वो आप और मैं खून और गोश्त से कर सकते हैं, और ये कभी भी नहीं होगा। और आज जो परसिक्यूशन का फेस है उसको, और गुजरे वक्त में भी कभी भी हाथों से या जंग करके या तलवारों से इज़हार सानी को खत्म कभी नहीं किया गया था, और आइंदा भी नहीं हो सकेगा और होगा भी नहीं। जब हम इंडिविजुअल लेवल की बात करते हैं, एक फर्द वाहिद की बात करते हैं, यीशु मसीह की अपनी जात, जब उसको मारा जा रहा था, जब उसको रद्द किया जा रहा था, उसको टॉर्चर किया जा रहा था, वो तो कुछ बोला भी नहीं। उसने क्या गवर्नमेंट में उसके इन्फ्लुएंस वाले लोग नहीं थे? वो भी 4-6 आदमियों को जानता था। निकोदीमस जैसे लोग मजहबी जमात में, जो सबसे टॉप रूलिंग जो पार्टी है या जो जमात है, उसमें उसके भी तो जानने वाले थे, उसने उनका इस्तेमाल नहीं किया। शागिर्दों के भी कुछ जानने वाले थे, उन्होंने उनका इस्तेमाल नहीं किया। कहीं सिफारिश लेकर नहीं गए हैं कि यीशु मसीह बचा लिए जाए। यीशु मसीह नासरी ने भी जहां मुनासिब था वहां बात करके जवाब दिया। खुदा का अपना बेटा जब इज़हार सानी का शिकार है, जब वो टॉर्चर किया जा रहा है, जब उसको कूटा जा रहा है, मारा जा रहा है, उसको जख्मी किया जा रहा है, उसने खामोश रहना ज्यादा पसंद किया और अपने आप को सच्चे इंसाफ करने वाले के जो है वो सुपुर्द किया, जो उसको सुन सकता था, जो उसे बचा सकता था। अगर मेरे और आपके बचाए जाने में खुदा की मर्जी नहीं है तो आमीन कहिए कि खुदावंद, अगर इस परसिक्यूशन में से जिंदा निकल जाने में तेरी पाक मर्जी मौजूद है तो हमें निकाल, और अगर तू चाहता है कि हम तेरे गवाहों के तौर पर यहां पर मर जाएं तो तेरी पाक मर्जी पूरी हो। यीशु मसीह नासरी ने, जब उसके शागिर्दों ने, जब उस पर हाथ डाला गया कि उसे गिरफ्तार किया जाए, उसे अरेस्ट किया जाए, उसे इनप्रिजन किया जाए या उस पर अदालत और मुकदमा चलाया जाए, तो लिखा है कि उसके अपने शागिर्दों में से एक ने तलवार उठाई, कान काट दिया, और उसने उसे शाबाशी नहीं दी। ओ वेल डन पतरस, तू तो मेरा बड़ा खैरखा है, तूने कान उड़ाया, इसका दूसरा भी उड़ा दे, ताकि सारी उम्र इसको याद रहे कि जो है वो खुदावंद पर हाथ उठाने का मतलब क्या होता है और इसने जुर्रत कैसे की है। ये कान कटा जो है वो बनकर सारी उम्र जो है वो फिरता रहे। ऐसा नहीं, उसने उसका कान जोड़ा और पतरस को सरजनश की कि अपनी तलवार को म्यान में रख, जो तलवार से जीते हैं तलवार से कत्ल हो जाएंगे। खुदावंद यीशु मसीह नासरी ने अपने शागिर्दों को वायलेंस की तालीम नहीं दी थी। परसिक्यूशन की हालत में, खास तौर पर जब खुदा के जलाल की बात है, अपने आप को सच्चे इंसाफ करने वाले के सुपुर्द कर दें, हवाला कर दें कि जैसे खुदावंद की मर्जी है मेरी जिंदगी में पूरी हो। वायलेंस नेवर बीन अ सॉल्यूशन टू एनीथिंग, क्योंकि ये दुश्मन का काम है और हम दुश्मन को सपोर्ट नहीं करते, हम मोहब्बत के खुदा को सपोर्ट करते हैं जो पीसफुल तरीके से हालात को और चीजों के सॉल्यूशन की तरफ जाता है। एक आखिरी बात करके मैं इसे वाइंड अप करूंगा, और वो ये है कि हम खुदा के बेटे यीशु मसीह की एग्जाम्पल को फॉलो करते हैं। शागिर्दों
کے ساتھ جو ہوا ہم اس کو بھی فالو کرتے ہیں. جو پرانے عہد میں پوری قوم بنی اسرائیل کے ساتھ ہوا ہم اسے بھی آنر کرتے ہیں. اور اسی بات کی جو عکاسی ہے, ریپرزنٹیشن جو ہے, وہ تیموتھیوس کے نام پولس رسول کے خط کے تیسرے باب میں یہ بات ہمیں مل جائے گی. اور یہ بہت واضح انسٹرکشنز ہیں, اعلان ہے ان سب لوگوں کے لیے جو وائلنس کی تعلیم دیتے ہیں, جو ہے وہ گندے اور برے سلوگنز کو اٹھانے پر اور حکومت کے خلاف جو ہے وائلنس کی تعلیم دیتے ہیں. وہ سب سن لیں کہ خداوند کا کلام جو ہے وہ کیا فرماتا ہے. تیموتھیوس کے نام پولس رسول کے دوسرے خط کے تیسرے باب کی 12ویں آیت میں وہاں پر لکھا ہے, بلکہ جتنے مسیح یسوع میں دینداری کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں وہ سب ستائے جائیں گے. پولس رسول کیا کہہ رہے ہیں؟ اپنے لائف ایکسپیرینس سے, اپنی روحانی بصارت سے, اس سارے علم سے جو وہ رکھتے ہیں اور وہ ساری زندگی جو انہوں نے گزاری ہے, انہوں نے اس بات کو لکھا ہے, یاد رکھو بلکہ جتنے مسیح یسوع میں اور اس کی مانند دینداری کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں وہ سب ستائے جائیں گے. خدا کے بیٹے نے سبز باغ نہیں دکھائے, اس نے صاف اور واضح اور سیدھی باتیں کر کے بتائی ہیں تاکہ کوئی شخص یہ نہ کہے کہ مسیح نے جو ہے وہ بتایا کچھ اور تھا, کر کچھ اور رہا ہے. اس نے صاف اور واضح باتیں کی ہیں کہ جتنے خدا کے بیٹے یسوع مسیح کی مانند چلنے کی کوشش کریں گے, زندگی گزارنے کی خواہش رکھیں گے اور کوشش میں لگے رہیں گے, وہ سب ستائے جائیں گے. ستایا جانا صرف یہی نہ سمجھیے کہ باہر کے لوگ ستاتے ہیں, غیر مذاہب ستاتے ہیں. ہمارے گھر کے اپنے لوگ ہمارے خلاف اٹھ سکتے ہیں. شیطان کے اعلیٰ کار بن کر خادم ہیں تو آپ کی منادی کے خلاف آپ کو مینٹلی ٹارچر کریں گے تاکہ آپ کی منادی بے اثر ہو اور آپ خدا کے ساتھ بات کرنے کے قابل نہ ہوں. آپ کو تانا زنی ہو سکتی ہے, آپ کے کیریکٹر پر ہو سکتی ہے, آپ کی چھوٹی چھوٹی گفتگو پر ہو سکتی ہے. یہ پرسیکیوشن کا وہ فیس ہے جو گھر سے شروع ہوتا ہے اور اس کے بعد ہم جو ہے وہ باہر اور پھر نیشنل لیول پر جاتے ہیں اور پھر انٹرنیشنلی جب ہم دیکھتے ہیں تو پرسیکیوشن کا اظہار ثانی کا جو فیس ہے وہ آپ کو ڈیفرنٹلی نظر آئے گا. دعا کریں کہ جب کبھی ایسا ہو اور ہم اس میں پھنسیں تو خدا کا روح ہمیں جو ہے وہ گائیڈ کرے اور ہمیں ایمان پر قائم رہنے کا فضل دے. اگر ہمارے ایمان کی آزمائش ہوتی ہے تو ہم کھرے اتریں. جو آخر تک برداشت کرے گا وہی نجات پائے گا, زندگی پائے گا اور زندگی کا تاج پائے گا. خداوند آپ سب کو اور مجھے بھی اس کلام کے وسیلہ سے برکت.